इब्न अब्बास और अब्दुल्ला बिन मसूद और दीगर चंद सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अजमाइन से रिवायत है कि जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम के अंदर रूह फूंकने का इरादा फरमाया तो फरिश्तों से फरमाया कि जब मैं इसके अंदर रूह फूंक दूँ तो तुम उसको सजदा करना। फिर जब अल्लाह ताला ने इसके अंदर रूह फूंकी तो रूह सर में दाखिल हुई और आदम अलैहिस्सलाम को छींक आ गई। फरिश्तों ने कहा आप अल्हम्दुलिल्लाह कहिए। आपने कहा अल्हम्दुलिल्लाह। और जब वो आंखों में दाखिल हुई तो उन्होंने जन्नत के फल और मेवों को देखा। जब रूह पेट में पहुंची तो खाने की ख्वाहिश पैदा हुई और आदम अलैहिस्सलाम रूह के टांगों में पहुंचने से पहले ही इन फलों और मेवों की तरफ कूद पड़े। सो कुरान करीम ने इस जल्दबाजी की तरफ इशारा फरमाया। तर्जमा, इंसान को जल्दबाजी की सिफ्त पर पैदा किया गया। इसके बाद तमाम फरिश्तों ने सजदा किया, लेकिन इब्लीस ने इनकार किया और तकब्बुर किया और काफरों में से हो गया। अल्लाह ताला ने फरमाया, जिस चीज़ को मैंने अपने दस्ते कुदरत यानी हाथों से बनाया, इसको सजदा करने से तुझे किस चीज़ ने रोका है? शैतान कहने लगा, मैं इससे बेहतर हूँ। तूने मुझे आग से पैदा किया और मैं ऐसे इंसान को सजदा नहीं कर सकता जिसे आपने मिट्टी से पैदा फरमाया। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, तू यहाँ से उतर जा और निकल जा, तेरे लिए तकब्बुर मुनासिब न था, तू हमेशा के लिए ज़लील व ख्वार हो गया। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम के अंदर रूह फूंकी तो वो रूह उनके सर की तरफ से दाखिल हुई और वो जिस्म के जिस हिस्से में पहुंचती वो गोश्त और खून में तब्दील हो जाता। जब नाफ तक पहुंची तो उन्होंने अपने जिस्म को देखा, वो बड़ा खूबसूरत मालूम हुआ और आदम अलैहिस्सलाम ने उठना चाहा लेकिन वो इस पर ताकत न रख सके। इसी तरफ अल्लाह ताला के कौल खलक़ल इंसान मन अजल में इशारा है और फरमाया, आदम अलैहिस्सलाम से मारे खुशी के सब्र न हो सका। फिर जब रूह आदम अलैहिस्सलाम के पूरे जिस्म में पहुंच गई तो आदम अलैहिस्सलाम को छींक आ गई, तो उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह कहा और ये असल में अल्लाह ताला के इल्हाम दिल में डालने की वजह से था। अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ आदम, अल्लाह तुझ पर रहम करे। फिर अल्लाह ताला ने तमाम आसमान के फरिश्तों को सजदे का हुक्म दिया। इब्लीस के सिवा सब फरिश्तों ने सजदा किया। सिर्फ इब्लीस ने अपने दिल में मौजूद गरूर और तकब्बुर की वजह से इनकार किया और तकब्बुर किया और कहा, मैं आदम से बेहतर हूँ, उम्र में 20 से बड़ा हूँ और खलकत यानी पैदाइश के एतबार से भी आदम से कवी और मजबूत हूँ। आपने मुझे आग से पैदा किया और आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से, और आग मिट्टी से कवी है। जब इब्लीस ने सजदे से इनकार कर दिया और इस तरह की बातें की तो अल्लाह ताला ने इसे हर खूबी से महरूम कर दिया और हर भलाई से मायूस कर दिया और उसे धुतकारा और शैतान बना दिया। ये उसकी नाफरमानी की सज़ा के तौर पर हुआ। मोहम्मद बिन इसहाक से रिवायत है, उन्होंने फरमाया, अल्लाह ताला ज़्यादा जानता है, लेकिन कहा गया है कि जब आदम अलैहिस्सलाम के सर तक पहुंची तो उन्हें छींक आ गई। उन्होंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला ने जवाब में फरमाया, तेरा रब तुझ पर रहम फरमाए, और फरिश्ते इनके सामने सजदे में गिर गए। इस वादे की हिफाजत के लिए जो वादा अल्लाह ताला ने उनसे लिया था, उस हुक्म को मानते हुए जिसका इन्हें पाबंद किया गया था, लेकिन इब्लीस इनके दरमियान खड़ा रहा। उसने अपने आप को बड़ा और अजीम समझते हुए और सरकशी करते हुए सजदे से इनकार किया। अल्लाह ताला ने फरमाया। तर्जमा, ऐ इब्लीस, तुझे किसने सजदा करने से रोका? जब अल्लाह ताला ने इब्लीस से इताब अमेज़ यानी गुस्से से कलाम फरमाकर फ़ारिग हुए तो उसे अपनी रहमत से दूर कर दिया और जन्नत से निकलवा दिया। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को अपने दस्ते कुदरत यानी हाथ से बनाया और उसमें रूह फूंकी और फरिश्तों की एक जमात को हुक्म दिया कि उनको सजदा करें। बस उन्होंने सजदा किया, मगर इब्लीस ने इनकार किया। फिर आदम अलैहिस्सलाम बैठ गए और उन्हें छींक आ गई, जिस पर उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह कहा। रब्बे ताला ने जवाब में फरमाया, तेरा रब तुझ पर रहम करे, और हुक्म दिया कि फ़रिश्तों के पास जाओ और उन्हें सलाम करो। बस आदम अलैहिस्सलाम फ़रिश्तों के पास आए और अस्सलामु अलैकुम कहा। फ़रिश्तों ने जवाब में वालैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह कहा। फिर वो अपने रब की तरफ लौट आए। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये तुम्हारी औलाद की मुलाकात के वक्त का सलाम है। जब इब्लीस ने दिल में छुपा तकब्बर और सरकशी फ़रिश्तों पर ज़ाहिर कर दी, हालांकि इससे पहले जब अल्लाह ताला ने उनसे फरमाया कि मैं ज़मीन में अपने खलीफा बनाना चाहता हूँ, तो फ़रिश्तों ने कहा कि क्या आप ऐसे को खलीफा बनाना चाहते हैं जो ज़मीन में फ़साद बर्पा करे और खून बहाए, हालांकि हम आपकी तस्बीह और तमहीद और पाकी बयान करते हैं। अल्लाह ताला ने जवाब में फरमाया। तर्जुमा, जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते, लेकिन अब तमाम फरिश्तों पर वो राज ज़ाहिर हो गया था जो कि अब तक उनसे छुपा हुआ था, और उन्होंने जान लिया कि इनके अंदर कोई ऐसा नालायक भी मौजूद है जिसमें अल्लाह ताला की नाफरमानी और उसके हुक्म की खिलाफ वर्जी का मादा मौजूद है।
اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو اشیاء یعنی چیزوں کے ناموں کا علم عطا فرمایا۔ علماء سلف نے اس بارے میں اختلاف کیا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو تمام چیزوں کے ناموں کا علم دیا گیا تھا یا کچھ کا۔ بعض علماء فرماتے ہیں کہ تمام چیزوں کے ناموں کا علم دیا گیا تھا۔ ان کے دلائل یہ ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو تمام چیزوں کے ناموں کا علم سکھایا، اور یہ وہی اسماء ہیں جن کے ذریعے لوگ اشیاء یعنی چیزوں کا تعارف حاصل کرتے ہیں، مثلا انسان، جانور، زمین، سمندر، پہاڑ اور انہیں سے ملتے جلتے نام۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے قرآن پاک کی اس آیت کی تفسیر کے ترجمہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو تمام اشیاء کے نام سکھائے کی تفسیر میں روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ہر چیز کا نام سکھایا، حتیٰ کہ خروج ریح کی آواز کا نام بھی، خواہ وہ چیز چھوٹی ہو یا بڑی۔ حضرت سعید بن جبیر سے روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ہر چیز کا نام سکھایا، حتیٰ کہ اونٹ، گائے، بکری کا نام بھی سکھایا۔ حضرت مجاہد سے کلحا کی تفسیر میں منقول ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں کا پیدا فرمایا ان سے مراد وہ تمام چیزیں ہیں۔ حضرت قتادہ سے اس آیت کی تفسیر میں منقول ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ہر چیز کا نام سکھایا کہ یہ پہاڑ ہے، یہ سمندر ہے اور یہ فلاں ہے۔ پھر فرشتوں کے سامنے ان چیزوں کو پیش کیا اور فرمایا کہ تم ان چیزوں کے نام بتاؤ اگر تم سچے ہو۔ فرشتے ان چیزوں کے نام نہ بتا سکے۔ اور ایک دوسرے طریق میں ہے کہ جب فرشتے جواب نہ دے سکے تو آدم علیہ السلام کو فرمایا تم ان چیزوں کے نام بتاؤ۔ پس آدم علیہ السلام نے مخلوق میں سے ہر صنف کا نام بتایا اور اسے اس کی جنس کی طرف منسوب کیا۔ حضرت حسن بصری اور قتادہ رضی اللہ عنہ اس روایت کی تفسیر میں منقول ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو ہر چیز کا نام سکھایا کہ یہ گھوڑا ہے، یہ خچر ہے، یہ اونٹ ہے، یہ جن ہے، یہ جنگلی جانور ہے، اور ہر نام کی لکھائی کے نقش بھی متعین کیے، یعنی یہ نام اس طرح لکھا جائے گا یا اس طرح۔ اور بعض کا قول ہے کہ بعض چیزوں کے ناموں کا علم دیا گیا، پھر ان بعض کی تعین میں بھی اختلاف ہے۔ ایک فریق کا کہنا ہے کہ اس سے مراد فرشتوں کے نام ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو سکھائے، جیسا کہ حضرت ربیع بن انس رضی اللہ عنہ سے اس آیت کی تفسیر میں منقول ہے کہ اس سے مراد فرشتوں کے نام ہیں، اور دوسرے فریق کا کہنا ہے کہ اس سے مراد ان کی اولاد کے نام ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کی تمام اولاد کے نام بتا دیے۔ اس کی تفصیل بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو تمام نام سکھا دیے تو ان چیزوں کو فرشتوں کے سامنے پیش کیا اور فرمایا تم ان چیزوں کے نام بتاؤ اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو۔ یہ اس وجہ سے کہ جب اللہ تعالیٰ نے ان سے فرمایا تھا کہ میں زمین میں اپنا خلیفہ بنانا چاہتا ہوں تو فرشتوں نے کہا تھا کہ کیا آپ ایسے انسان کو خلیفہ بنانا چاہتے ہیں جو زمین میں فساد برپا کرے اور خون بہائے، حالانکہ ہم آپ کی تسبیح اور حمد اور پاکی بیان کرتے ہیں۔ گویا کہ فرشتوں نے اپنا حق جتایا کہ اگر آپ خلیفہ بنانا چاہیں تو ہم اس کے زیادہ مستحق اور لائق ہیں، اور ہمارے علاوہ کوئی اور خلیفہ ہوگا تو زمین میں فساد اور خون خرابہ ہوگا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو، یعنی اگر تم میں سے کسی کو خلیفہ منتخب کروں تو تم میری اطاعت، تسبیح و تقدیس کرو گے اور نافرمانی سے اعراض کرو گے، تو ان تمام چیزوں کے نام بتاؤ، کیونکہ اگر تم ان اشیاء کا مشاہدہ اور معائنہ کرو گے اور ان کے نام تمہیں نہ آتے ہوں گے تو ان کے متعلق تم میرا حکم نہ جان سکو گے، اور جب حکم نہ جان سکو گے تو اطاعت و عمل کیسے ممکن ہے، اور یہی تمہارے استحقاق کی بنیاد ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کرنا شروع کیا تو فرشتے کہنے لگے اللہ تعالیٰ ہم سے زیادہ معزز اور مکرم اور علم والی اور فضل والی کوئی مخلوق پیدا نہ فرمائے گا۔ پس اللہ تعالیٰ نے انہیں آدم علیہ السلام کی تخلیق کے ساتھ آزمائش میں مبتلا کیا، اور ہر مخلوق کو آزمایا جاتا ہے جیسا کہ اللہ تعالیٰ آسمان اور زمین کو بھی اطاعت کے ساتھ آزمایا اور یہ حکم دیا۔ ترجمہ: اگر اطاعت گزاری کرو خوشی سے یا زبردستی، وہ کہنے لگے ہم خوشی سے اطاعت کرتے ہیں۔